वन प्लस 8 प्रो है, 12/256 वाला वेरिएंट है। बैक पैनल चेंज है, बाकी यहाँ पर तो डस्ट है, साफ़ करोगे तो हो जाएगा। और बैक पैनल चेंज है, फुल किट है। थोड़ा सा यहाँ पर शेडो है, छाप है, ये वाली जो वाईफाई वोल्टी वाली जो छाप दिख रही है वो वाली छाप है, ठीक है। माइनर ये छाप हो सकते हैं। 12/256 फुल किट, रेट डिस्क्रिप्शन में दे दिए। ये थोड़ा ये डस्ट है, साफ़ करना है तो साफ करेंगे, हो जाएगा। किसी बड़े मुफक्किर ने कहा था, ठोकर हमेशा छोटे पत्थरों से लगती है, बड़े पहाड़ों से ठोकर नहीं लगा करती। इसलिए किसी गुनाह को हकीर समझकर, किसी गुनाह को छोटा समझकर नहीं किया जाए। इसलिए कि याद रखना, अल्लाह किस पर पकड़ कर ले, अल्लाह पाक किस पर पकड़ कर ले, इसकी कोई गारंटी नहीं है। इस सिलसिले में एक वाकया सूफिया बयान करते हैं। एक मर्तबा का वाकया है, अल्लाह अकबर। हुआ क्या है, अल्लाह अल्लाह, एक बुजुर्ग थे, 70 साल तक जिनका हाल ये था, दिन को रोजा रखा, रातों को इबादत की। जब इंतकाल हो गया तो मौत के बाद किसी ने ख्वाब में देखकर पूछा, हजरत अल्लाह ने आपके साथ क्या मामला किया? तो बुजुर्ग फरमाते हैं, अभी तक बख्शिश नहीं हुई, अभी तक मगफिरत नहीं हुई। थोड़ा सा खू गरे हमद से थोड़ा सा गिला भी सुन लो। आज हम क्या सोचते हैं, जो नमाज पढ़ते पढ़ते मरा यकीनन जन्नत में जाएगा। हाँ, जो तिलावत करते करते मरा यकीनन जन्नत में जाएगा, रोजे की हालत में मरा यकीनन जन्नत में जाएगा। याद रखना, जन्नत में जाने के आसार है, लेकिन वो गैरत वाला खुदा पता नहीं क्या फैसला करे। याद रखिए, बड़े बड़े इबादत गुजारों को मगफिरत के बगैर रोक दिया गया है। बेशुमार वाकयात है। इसलिए याद रखना, मगफिरत की किसी के साथ गारंटी नहीं है। नाम लेकर कि अमीनुल कादरी की मगफिरत करेंगे, फलां की करेंगे, फलां की करेंगे, फलां की करेंगे, सारी इबादतें करके भी अगर वो मगफिरत को रोक दे तो याद रखना कुछ मिलने वाला नहीं है। बल्कि एक बात आपसे कहूं, अल्लाह ने महबूब से चंद चीजों की दुआ करने का हुक्म फरमाया, चंद चीजों की। बिन मांगे सब दिया, इन्ना आतैना कल कौसर, सारी नेमतें अता की, सारी कसरतें अता की, लेकिन चंद चीजें उनको मांगने का हुक्म दिया। उसमें से एक चीज ये भी फरमाई, कुल रब्बिगफिर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। किसको हुक्म हो रहा है? ऐ महबूब यूं अर्ज करें, ए मेरे रब मेरी मगफिरत फरमा। मालिके जन्नत को मगफिरत की अहमियत बंदों को बताने के लिए हुक्म हो रहा है कि महबूब आप खुद मगफिरत तलब करें। रब्बिगफिर, ऐ मेरे रब मेरी मगफिरत फरमा, वरहम, और मुझ पर रहमत फरमा, व अंत खैरुर राहिमीन, और तू बहुत रहम करने वाला है। एक मकाम पे फरमाया, कुल रब्बी ज़िदनी इल्मा, इल्म के सवाल की बात की, और यहां मगफिरत के सवाल की बात की। इसका मतलब इल्म और मगफिरत से बड़ी कोई चीज होती है तो अल्लाह महबूब को उसको तलब करने का हुक्म देता। बेतलब सब दिया। हालांकि हुजूर के लिए वादा भी किया कुरान में सूरतुल फतह में कि हमने आपके सबब आपके अगलों के और आपके पिछलों की खताएं बख्श दी। मगफिरत का हुजूर से वादा कर लिया गया है, लेकिन तालीम उम्मत के लिए मगफिरत की दुआ मांगने का हुजूर अलैहि सलाम को कहा जा रहा है। इससे पता चला कि मगफिरत किसी की भी यकीनी नहीं है। अगर अल्लाह चाहे बख्श दे, वो चाहे तो करोड़ों शराबियों को, पापियों को बख्श दे, और वो चाहे तो 400 साल 500 साल इबादत करने वालों को रोक ले। इसलिए जब तक दोनों पैर जन्नत में ना पहुंच जाएं, उस वक्त तक बेफिक्र होकर अपने आप को जन्नती समझने की जरूरत नहीं है। उम्मीद भी की जाए और खौफ भी की जाए। मजमऊ ज़वाहिद में एक रिवायत लिखी हुई है, अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम फरमाते हैं, जो अपने आप को कतई और यकीनी जन्नती समझे, मैं मोहम्मद ऐलान करता हूं कि वो जहन्नमी है। क्योंकि ईमान खौफ और रिजा के दरमियानी कैफियत का नाम है। लोग आज जन्नत के बारे में पता नहीं क्या सोचते, बल्कि आज तो जन्नत की तौहीन की जाती है। अरे ये जन्नत लेकर हम क्या करेंगे? मैं कहता हूं खुदा करे जन्नत मिल जाए तो बेड़ा पार हो जाए। हुजूर अलैहि सलाम ने खुद जन्नत की दुआ फरमाई है, बार बार दुआ की। रमजान मुबारक में सहाबा को ताकीद फरमाई कि जन्नत का सवाल करो। याद रखिए मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, एक वो बुजुर्ग 70 साल तक के रोजे रखे, इबादतें की, मरने के बाद, मौत के बाद ख्वाब में देखा कि अभी तक मगफिरत नहीं हुई। कहा हज़रत मगफिरत नहीं हुई? कहा एक गुनाह हो गया था। एक गुनाह? कहा आपसे गुनाह? हाँ, क्या गुनाह? फरमाया मैं अपने आंगन में बैठा था और बारिश का मौसम नहीं था, और अचानक बारिश शुरू हुई तो मेरी जबान से निकल गया, उफ ये बेवक्त की बारिश। एक जुमला निकला, उफ ये बेवक्त की बारिश। फरमाते हैं मरा मौत के बाद अब मुझसे पूछा जाता है, मेरे बंदे तूने बारिश को बेवक्त कहा, हमारे यहाँ तो हर काम का एक वक्त है। जब तक तू बारिश को बेवक्त साबित नहीं करेगा उस वक्त तक तेरी मगफिरत नहीं होगी। आपसे पूछना चाहता हूँ, अगर बेवक्त बारिश किसी अल्लाह वाले की जबान से निकल जाए तो उसकी मगफिरत रोक दी जाती है। मुसलमानों जरा तसव्वुर करना। अपनी माँ और बहनों से भी पूछता हूँ, हम क्या क्या बोलते हैं दिन भर में, इसकी ग़ीबत, उसकी ग़ीबत, उसकी चुगली, उसकी बुराई, उसकी इज्जत पे हमला, उसकी आबरू पे हमला। जबान से क्या कर रहे हो? ये भी गुनाह कबीरा है। याद रखना, उम्मत की अक्सरियत या तो जबान की वजह से जहन्नम में जाएगी, या तो आंखों की बेरारवी की वजह से जहन्नम में जाएगी। अपनी जबान पे कंट्रोल करो, अपनी निगाहों पे कंट्रोल करो। अल्लाह अकबर। तो किसी गुनाह को छोटा समझकर ना करो, और किसी नेकी को छोटी समझकर छोड़ मत दो। इसलिए कि कभी ऐसा भी हुआ, बहुत छोटी नेकी किसी ने की और अल्लाह ने उसी के सदके में बख्श दिया। बल्कि यहाँ पर एक बात अर्ज कर दी जाए ताकि गुफ्तगू समझने में आसानी हो। हुज्जतुल इस्लाम इमाम गजाली रहमतुल्लाहि ताला अलैह बड़े सूफिया में से है। अपने दौर में 500 किताबें लिखी, बड़े अजीम थे, नेक थे, मुत्तकी थे, परहेजगार थे। आज भी
تاثیر ہے کہ مضامین بیان کر دو تو لوگوں کے دل پر چوٹ کرتے ان کے بیان کردہ مضامین. جب ان کا انتقال ہوا, اللہ اکبر, انتقال ہوا تو انتقال کے بعد کیا ہوا؟ اللہ اکبر, اللہ اکبر. کسی نے سوال کیا کہ اے امام غزالی, اللہ نے آپ کے ساتھ کیا کیا؟ فرمایا بیٹا ساری عبادتیں تو درجے بلند کر گئی, ساری کتابیں لکھنا تو درجے بلند کر گئی, ساری نیکیاں تو درجے بلند کر گئی, مغفرت اس بات پر ہوئی جس کی توقع نہ تھی. ایک بہت چھوٹی سی نیکی کی وجہ سے مغفرت ہوئی. کہا وہ کیسے؟ کہا کہ ایک دن میں کتاب لکھ رہا تھا, کتاب لکھتے لکھتے میرے کاغذ پر اللہ اکبر ایک چوٹی آئی جس کے منہ میں دانا تھا اور وہ دانا لے کر کے چل رہی تھی. میں نے سوچا غزالی اٹھا قلم اور دبا دے اس چوٹی کو, تو میں نے قلم اٹھایا چوٹی کو دبانے کے لیے, لیکن فوراً خیال آیا غزالی ایک ننھی سی چوٹی کو مار کر تجھے ملنا کیا ہے, ایک کمزور سی چوٹی کو مار کر تجھے ملنا کیا ہے, یہ اللہ کی مخلوق ہے. میں نے سوچا چلو نہیں مارتے, پھونک دیتے ہیں. جیسے ہی پھونکنا چاہا تو دل میں خیال آیا کتنی محنتوں کے بعد یہ چوٹی کے منہ میں دانا آیا ہوگا, کتنی محنتوں سے اس نے ڈھونڈا ہوگا. تو پھونک دے گا, چوٹی الگ جائے گی, دانا الگ جائے گا. ایک مخلوق خدا کے منہ سے دانا چھیننے کا وبال اپنے سر نہ لو غزالی. میں نے نہ پھونکا نہ قلم اٹھا کر کے اس کو مارا, قلم رکھ دیا, انتظار کرنے لگا. چوٹی گزرتی رہی, گزرتی رہی, گزرتی رہی, حتیٰ کہ چوٹی گزر گئی. اتنے دیر تک میں اپنے کام میں مصروف نہ رہا اور وہ چوٹی کو میں نے گزرنے دیا. بس اتنا ہی تھا. میرے اللہ کی بارگاہ میں پہنچا تو رب نے فرمایا غزالی میری مخلوق کمزور تھی اور تو نے رحم کیا. جا تو کمزور اور ہم طاقت والے ہیں, ہم نے تجھ پہ رحم کیا اور تیری مغفرت فرما دی. ایک چوٹی پہ رحم کرنے کی وجہ سے اللہ پاک نے میری مغفرت کر دی. دیکھا وہاں کتنے بڑے کی پکڑ ہو گئی اور یہاں کتنی چھوٹی سی نیکی کی وجہ سے بخشش ہو گئی. اسی لیے کسی بھی نیکی کو چھوٹی سمجھ کر کے جو وہ چھوڑنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ قطرے قطرے سے دریا بنتا ہے. اور کسی گناہ کو چھوٹا سمجھ کر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اس لیے کہ پہاڑوں سے ٹھوکر نہیں لگتی بلکہ چھوٹے پتھروں سے ٹھوکر لگا کرتی ہے. اب آؤ کبیرہ گناہ کیا ہے, اس کی فہرست میں 7 ہے, ایک حدیث میں 7 ہے, ایک حدیث میں 70 ہے, اسی طریقے سے اور بھی ہے. بعض لوگوں نے 500 تک گنائے ہیں, لیکن جتنی اس میں وقت میں گنجائش ہے آئیے اس کا ذکر کرتے ہیں. نمبر 1 اکبر الکبائر جو ہے, یعنی سب گناہوں میں جو بڑا گناہ ہے اس کو شرک کہا گیا ہے. پتا چلا شرک کبھی نہ کرنا. اور شرک کیا ہے اتنا اشارہ سمجھتے ہیں, باقی ایک عنوان تفصیل طلب ہے. شرک یہ ہے کہ اللہ کی ذات و صفات میں, یعنی جو چیز اللہ کے لیے خاص ہے, اللہ کی ذات و صفات میں کسی کو شریک کرنا, یہ شرک ہے. اور علماء سے اس کی تفصیلات آپ پوچھ سکتے ہیں. حالانکہ کچھ لوگ شرک پر اتنے جری ہیں, شرک کا فتویٰ لگانے میں ہاتھ میں گنڈا پہنا تو کا مشرک ہو گیا, قبر پر گیا تو کا مشرک ہو گیا, اور یا رسول اللہ کہا تو کا مشرک ہو گیا. خدا جانے شرک کی انتہا کیا تعریف ہے. ارے نادان, جو چیز اللہ کے لیے خاص ہے اس کو کرنے سے آدمی مشرک ہوتا ہے. تو قبر پہ جانا یہ کون سا شرک ہے, بلکہ قبر پہ جانا یہ تو قاطع شرک ہے, اس لیے کہ اللہ قبر سے پاک ہے. اور جس کی قبر مانی جا رہی ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ خدا نہیں ہے, تبھی تو اس کی قبر ہے. میلاد منایا تو کا شرک ہو گیا. ہم نے کہا میلاد تو قاطع شرک ہے, کیونکہ خدا تیرے لم یلد ولم یولد, نہ اس کے کوئی ماں باپ ہے نہ اس کی کوئی اولاد ہے. تو جس کی میلاد منایا یہی تو منایا کہ اللہ اکبر یہ خدا نہیں ہے بندہ ہے. اللہ اکبر. لیکن حیرت ہے, لوگ سیرا باندھنے کو تک شرک لکھ رہے ہیں, لیکن حیرت ہوتی ہے کیسے لکھنے والے ہیں. بس بات آئی منہ میں بول دیا. لیکن یاد رکھنا, اور یہ بھی ہمارے علماء کی بہت حکمت ہے, انہوں نے میلاد کو اتنا بیان کیا, اتنا بیان کیا, اتنا بیان کیا. میں نے سوچا اتنا میلاد بیان کرنے میں کیا حکمت. آج تو تھوڑا کم ہو گیا, آپ کے یہاں کیا نہیں پتا, ہمارے یہاں ختنہ ہو تو میلاد پڑھی جائے, میت ہو تو میلاد, تیجا ہو تو میلاد, 10ویں ہو تو میلاد, چیلم ہو تو میلاد, کوئی حج کو جائے تو میلاد, کوئی حج سے واپس آئے تو میلاد, شادی ہو تو میلاد, میلاد میلاد میلاد. میں نے سوچا اتنا میلاد کیوں بیان کیا جا رہا ہے. تو ہمارے علماء کی دانشمندی پہ مجھے رشک آیا, اس لیے کہ جس کے ہاتھوں سے چاند کے ٹکڑے لوگوں نے دیکھا, جس کے ہاتھوں سے سورج کو پلٹتے دیکھا, جس کو شجر بلاتے دیکھا, جس کے اشارے سے شجر جاتے دیکھا, جس کے اشارے سے کنکریوں کا کلمہ پڑھتے دیکھا, جس کے اشارے سے جابر کے بچوں کے مردے کو زندہ ہوتے دیکھا, یعنی کہ ان کے بعد ان سے ایسی ایسی چیزیں دیکھی. تو کہیں کوئی جاہل ان کے بارے میں یہ نہ کہہ دے کہ جو سورج کو پلٹا لے وہ خدا ہے, جو چاند کے ٹکڑے کر لے وہ خدا ہے. تو علماء اہل سنت نے میلاد منایا, اور میلاد منا کر کے بتایا کہ خدا وہی ہے جس کی شان ہے لم یلد ولم یولد, جو میلاد سے پاک ہے وہ خدا ہے. تو لوگ کہتے ہیں میلاد منانا بھی شرک ہے. ایسے کبھی بیٹھ کر کے کوئی پوچھے تو صحیح کیا کہ شرک کی تعریف آپ لائے کہاں سے, نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں ہے. لیکن میری قوم کا بھی عجیب حال ہے, وہ کہتے ہیں نہیں مولانا سب کے ساتھ چلو, سب کے ساتھ جا سکتے. میں کہا بالکل چلے جائیں, ذمہ داری تو آپ کی اپنی ہے. بس اتنا خیال رکھنا جب قیامت کے دن حضور کی بارگاہ میں شفاعت کے لینے جاؤ گے, اگر حضور نے پوچھ لیا جو میری ماں کو کافر کہتا تھا تو اس کے پیچھے نماز پڑھتا تھا, تو آپ کے پاس جواب کیا ہوگا. بس اتنا یاد رکھ کے جانا. آپ کہتے ہو یہ جمہوری ملک ہے, آپ جس کے ساتھ جانا چاہیں جائیں. آپ تو کسی کے بھی ساتھ جاتے ہیں, لیکن ہم آپ سے اتنا ضرور کہنا چاہتے ہیں ملک جمہوری ہے, مذہب میں جمہوریت نہیں ہے. مذہب پابندی چاہتا ہے, مذہب نے پابند کیا صراط الذین انعمت علیہم, انعام یافتہ بندوں تک کے محدود کے سب کے پیچھے جانے کا حکم نہیں ہے. جو لوگ رسول اللہ کے ماں باپ کو کافر کہتے ہیں, اگر آپ ان کے پیچھے بھی نماز پڑھتے ہیں تو ذمہ دار آپ ہیں. جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہہ کر کے گالی دیتے ہیں کہ انہیں دیوار کے پیچھے کی خبر نہیں ہے, حقیقت میں تو پوچھتا ہوں ہندوستان میں دین کی تبلیغ ہوگی کیسے؟ اگر یہی عقیدے رکھ دیے جائیں تو دین کی تبلیغ ہوگی کیسے؟ مشرکین کہیں گے ہمارا فلاں فلاں تو وہ تھا جس نے ہمالیہ کو پہاڑ پہ اٹھا لیا, اور تمہارا نبی ہے جو بیٹی کی بخشش نہیں کرا سکتا, تو آپ کس چیز کی تبلیغ کرنے نکلے ہیں؟ لیکن یہ تو 1857 کے انگریزوں کے پیدا کیے ہوئے نوزائیدوں کی فکر ہے کہ نبی بیٹی کی بخشش نہیں کرا سکتے, اور لوگوں کو کہنے کا موقع دیتے کہ ہمارے فلاں فلاں نے ہمالیہ اٹھایا. کس نے اٹھایا یہ کہانی کس سے آپ کو پتا ہے, لیکن میں اتنا کہتا ہوں اگر کسی کے فلاں فلاں نے ہمالیہ
आप कहते हो नबी बेटी की बख्शिश नहीं करा सकते, हदीस पढ़ो हदीस। अल्लाह के रसूल ने फरमाया जो कच्चा बच्चा माँ के पेट से गिर जाएगा वो कच्चा बच्चा भी अपने माँ बाप की शफाअत करेगा। और जब कच्चा बच्चा शफाअत कर सकता है तो महबूब खुदा ही की तो ये शान है कि उनका रुख जिधर हो जाएगा उधर जन्नत के दरवाजे खुलते चले जाएंगे। मेरे इमाम इसीलिए तो कहते हैं कब्सा शफाअत है तुम्हारी वाह वाह, कर्ज लेती है गुनाह परहेजगारी वाह वाह। अल्लाह अकबर, सदके इंसनाम के कुर्बान इस इकराम के हो रही है दोनों आलम में तुम्हारी वाह वाह। और नफ्स ये क्या जुल्म है, जब देखो ताजा जुर्म है, ना तवा के सर पे इतना बोझ भारी वाह वाह। एक तरफ रोजे का नूर, एक समत मिंबर की बहार, बीच में जन्नत की प्यारी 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 वाह वाह। और क्या मदीने से सबा आई के फूलों में है आज। देखो ये है इश्क, फिक्रे रजा इसीलिए पसंद है कि ये ईमान को जिला बख्शती है। क्या मदीने से सबा आई के फूलों में है आज, एक नई बू भीनी भीनी प्यारी प्यारी वाह हवा। और फिर अपने इश्क का इकरार आखिर में इन दो मिसरों में करते क्या करते हैं, पारे दिल भी ना निकला दिल से तोहफे में रजा। कहते क्या रजा रजा करते। मैंने कहा 14वीं सदी में किसी ने ऐसी बोली बोली हो तो बताओ है। गालिब और इकबाल की शायरी जिसमें रश्क करे, मीर की शायरी जिसका मुंह तके, मलिहा जोश मलिहा आबादी जिसकी शायरी पर बरश्क में जोश में आ जाए, वो मेरे इमाम की फिक्र रजा है। ये शायरी नहीं, ये सच्चा इश्क मुस्तफा। क्या कहते हैं, पारे दिल भी न निकला दिल से तोहफे में रजा। उन सगाने कू से इतनी जान प्यारी वाह वाह। सगाने कू कहते हैं हुजूर के दरवाजे के बैठे हुए कुत्ते, कुए यार के कुत्ते। अब लोग कहते हैं वहां कुत्ते दिखते ही नहीं। मैंने कहा वहां तुम्हें क्या नजर आएंगे, वहां भी तो उन कुत्तों को देखने के लिए अहले नजर की जरूरत है। हाँ हाँ, पारे दिल भी ना निकला दिल से तोहफे में रजा, उन सगाने कौन से इतनी जान प्यारी वाह वाह। तो शिर्क